अच्छा यार, ये जो गरीबी है ना, ये पाकिस्तानी नौजवानों की किस्मत के अंदर है। पाकिस्तान के अंदर जितने भी नौजवान हैं वो ज़िंदगी के अंदर यही चांसेस है कि वो ज़िंदगी के अंदर गरीब ही रह जाएंगे, वो ज़िंदगी के अंदर नाकाम ही रह जाएंगे। ये कोई मतलब ख्याल खाम बात नहीं है, ऐसा नहीं है कि ये कोई मतलब गलत बात है, बल्कि उसके पीछे कोई ना कोई वजह है, उसके पीछे कोई ना कोई ऐसी गलती है जो वो करते हैं, जो वो कर रहे हैं, और जिसकी वजह से वो ज़िंदगी के अंदर आगे नहीं जा पाते। डेफिनेटली आप ये सोच रहे हैं कि वो कौन सी गलती है जिसकी वजह से पाकिस्तान के अंदर अक्सर लोग, अक्सर नौजवान जो है वो ज़िंदगी के अंदर गरीब ही रह जाते हैं। उसके पीछे एक वजह है। आपको पता है कि यार कामयाबी का एक पूरा प्रोसेस होता है। जब भी हम कामयाबी का आगाज़ करते हैं, अमीर बनने का आगाज़ करते हैं, तो उसको पूरा एक प्रोसेस होता है, हमें उस पूरे प्रोसेस पर चलना पड़ता है। शुरुआत के अंदर हम थोड़े मोटिवेट होते हैं, हमें बड़ा अच्छा लगता है कि जब भी वो कहते हैं ना कि ताज़ा ताज़ा जब भी कोई काम शुरू किया जाता है तो हम बड़े शुरू में बड़े पुरजोश होते हैं, और शुरू में चाहे हमें कोई रिजल्ट मिले ना मिले, हम बड़ा आराम से ही काम को जारी रखते हैं, अमल करते रहते हैं, चाहे हमें रिजल्ट्स मिल रहे हो या ना मिल रहे हो। आपको पता है कि शुरू के अंदर थोड़ा बहुत काम कर लेना कोई काफ़ी काम नहीं होता। आपको पता है कि पता नहीं कितने लोग हैं दुनिया के अंदर, कितने लोग हैं, आप यही कह लें कि पाकिस्तान के अंदर कितने लोग हैं जो अपने काम का आगाज़ करते हैं, काम की शुरुआत करते हैं। अब ये कहना तो बिल्कुल गलत है कि लोग काम की शुरुआत नहीं करते। डेफिनेटली हर कोई काम की शुरुआत करता है, शुरू में वो काम भी करते हैं, लेकिन अब आपको पता है कि सिर्फ वो काम कर लेना कोई ज़िंदगी में कामयाब होने के लिए काफ़ी नहीं होता। असल में होता यह है कि कामयाबी का एक पूरा प्रोसेस होता है। अगर मैं उस प्रोसेस को थोड़ा डिवाइड करूँ तो शुरू के जो 6 महीने होते हैं उसके अंदर मतलब मोस्टली लोग किसी न किसी तरह सर्वाइव कर जाते हैं, वो किसी न किसी तरह उस पर अमल कर लेते हैं अपने प्लान पर। लेकिन जो असल बात शुरू होती है वो शुरू होती है 6-7 महीनों के बाद। यानी आप ऐसा कह लें कि ये जो अगला 1.5 साल होता है, 6 महीनों से बाद 2 साल तक, यानी ये जो 1.5 साल का 18 महीनों का दौरानिया होता है, यही वो सबसे टफ काम होता है, जिसके अंदर बहुत से नौजवान क्या करते हैं, वो यहीं पर अपने काम को स्टॉप कर देते हैं, डीमोटिवेट हो जाते हैं। ज़ाहिर बात है ये फेज जो होती है ये डेफिनेटली बहुत ज़्यादा मुश्किल फेज होती है। यही वो फेज है जो पाकिस्तान के अंदर अक्सर नौजवानों को गरीब रखती है। यही वो फेज है जिसकी वजह से अक्सर नौजवानों की किस्मत जो है वो बिल्कुल ख़राब हो जाती है। असल में यार होता यह है कि मोटिवेट होकर काम करना तो इस तरह तो दुनिया का हर शख्स काम कर सकता है। असल बात यह है कि जो चीज़ अमीरों और गरीबों के दरमियान फ़र्क करती है वो ये नहीं है कि अमीर भी मोटिवेट भी फील करते हैं और डीमोटिवेट भी फील करते हैं। तो ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ उनको मोटिवेशन ही मिली हुई होती है। अगर हम कह लें कि दुनिया के अंदर जितने भी अमीर शख्स हैं या कामयाब लोग हैं उन्हें हर वक्त ही कोई ना कोई मोटिवेशन मिलती रहती है, तो ऐसी बात नहीं है। असल बात यह है कि जब आप डीमोटिवेट होते हैं, जब आपका काम करने को दिल नहीं कर रहा होता, तो वो वक्त होता है। अगर आप उसके अंदर काम करने के अंदर कामयाब हो जाएं तो डेफिनेटली फिर आप जिंदगी के अंदर कामयाब हैं। अगर आप वहाँ भी कामयाबी के साथ काम ना कर सके तो आप लाइफ के अंदर आगे नहीं जा सकते। तो यार ये जो असल मुश्किल वक्त होता है वो शुरू ही बाद में होता है। यानी वो आप ऐसा कह लेंगे अगला जो 1.5 साल होता है आपका वो बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। ओवरऑल अगर आप बात करें तो शुरू के जो 2 साल होते हैं वो बहुत ज़्यादा मुश्किल होते हैं। उनके अंदर आपको किसी किस्म का कोई रिजल्ट नहीं मिल रहा होता। ऐसा बात होगा तो ऐसा होता है कि आपकी मोटिवेशन बिल्कुल गायब हो जाती है। अब अगले दौरानिया में क्या होता है, अगर आप फॉर एग्जाम्पल मोटिवेशन की वजह से, मोटिवेशन की बुनियाद पर किसी न किसी तरह 6 महीने आप गुजारा कर लेते हैं, फिर अगले 1.5-2 साल के अंदर आपको क्या होता है कि एक तो सबसे पहले आपकी मोटिवेशन गायब हो चुकी होती है। अब आपको बगैर मोटिवेशन के काम करना पड़ता है। हालांकि बहुत से लोगों को ये लगता है कि काम वो सिर्फ तब ही करेंगे जब वो मोटिवेट फील करेंगे। हालांकि ऐसा कभी नहीं होता। कभी भी आपको मोटिवेशन आपको काम करने पर मजबूर नहीं करती, बल्कि आपका काम आपको खुद मोटिवेट करता है। जब आप अपने काम को करते चले जाते हैं तो वो खुद ब खुद आपको मोटिवेट करता है। यही वो सबसे बड़ी वजह है जिसकी वजह से अक्सर नौजवान जो होते हैं वो अपने काम को क्विट कर देते हैं, वो अपने काम को छोड़ देते हैं। दूसरे नंबर पर उन्हें सेक्रीफाइस करना पड़ सकता है, बहुत सी कुर्बानियां देना पड़ती है। ज़ाहिर बात है अगर आप जिंदगी के अंदर कुछ हासिल करना चाहते हैं, वो आपने सुना होगा कि अगर कुछ हासिल करना है तो कुछ खोना भी पड़ेगा। तो वो हमारे नौजवान जो है ये अक्सर सिर्फ पाने की ख्वाहिश करते हैं, ये कुछ भी खोना नहीं चाहते। ये अपना जरा सा भी वक्त मतलब अपने काम की तरफ ज्यादा फोकस नहीं कर पाते। अगर फॉर एग्जाम्पल वो अपना काम शुरू करने वाले, उन्हें कोई दोस्त बुलाता है, कोई बाहर से कहता है आ जाए भाई बाहर चलें, घूमने फिरने चले जाएं, आज हम फलां जगह पे जा रहे हैं, आज हम उस जगह पे जा रहे हैं, वहाँ हमने ये प्रोग्राम कर दिया, ये पार्टी प्लान कर दिया, तो वो क्या करते हैं कि जो उनका बना बनाया प्लान होता है वो उसको बिल्कुल छोड़ देते हैं वहीं पर। वो ये कहते हैं कि आज मैं ये काम नहीं करता, चले मैं अगले दिन ये काम कर दूंगा। इसी तरह जब उनको मुख्तलिफ रुकावटों का सामना करना पड़ता है, एक उनको अपने अंदर की रुकावटें होती हैं, यानी बाहर से लोग उन्हें मुख्तलिफ चीज़ों का मतलब लालच देकर उस काम से मतलब एक तरह से भटका देते हैं, और दूसरा उनके अंदर अपने मतलब वसवसे पैदा हो जाते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि रिजल्ट्स तो मुझे मिल नहीं रहे, पता नहीं मेरा जो मैं काम कर रहा हूँ इसका फ़ायदा है ही या नहीं, फलां ने ये कह दिया, फलां ने वो कह दिया। तो इन्हीं बातों में आकर वो क्या करते हैं, अपने काम को छोड़ देते हैं, यानी अपने काम पर गिव अप कर देते हैं। यही वो वजह, यही वो मुश्किलात हैं जिनकी वजह से पाकिस्तान के अंदर जो अक्सर नौजवान होते हैं वो इन मुश्किलात को बर्दाश्त नहीं कर सकते। शुरू में मोटिवेशन मिली है तो फिर काम कर लिया, अगर मोटिवेशन नहीं मिल रही तो फिर काम ना किया, और उसके बाद अगर सब कुछ रास्ता ठीक चल रहा हो, सब कुछ हालात वगैरह ठीक हो तो फिर तो वो काम
کام کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ تو اگر وہ صرف اسی کنڈیشن کے اندر کام کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں تو پھر اس طرح تو دنیا کا ہر انسان کام کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے، وہ تو دنیا کا ہر شخص کامیاب اس طرح تو ہو سکتا ہے۔ لیکن دوستو اصل بات یہ ہے کہ شروع میں جب آپ موٹیویٹ فیل کرتے ہیں، لیکن جب آپ کی اگلی فیز شروع ہوتی ہے، جب آپ کو 6 مہینوں کے بعد 6 مہینوں سے لے کر اگلے 2-2.5 سال تک کے لیے جانا پڑتا ہے، آپ کو اس وقت کے اندر کام کرنا پڑتا ہے، یہی وہ وقت ہوتا ہے جو کہ آپ کا بہت زیادہ مشکل وقت ہوتا ہے، یہی وہ وقت ہوتا ہے جس کے اندر آپ کو ریزلٹس نہیں ملتے، آپ کو قربانیاں دینی پڑتی ہیں، آپ کو رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، آپ کو اس کنڈیشن کے اندر اس وقت کام کرنا پڑتا ہے جب آپ کا کام کرنے کو دل نہیں کر رہا ہوتا۔ تو ظاہری بات یہی وہ فیز ہوتی ہے، یہی وہ دورانیہ ہوتا ہے، یہی وہ وقت ہوتا ہے جس کے اندر پاکستان کے اندر زیادہ تر نوجوان اپنے کام کو چھوڑ دیتے ہیں، وہ اپنے کام کو کوئٹ کر دیتے ہیں، اور جب آپ اپنے کام کو چھوڑ دیتے ہیں تو یہی وہ وجہ ہے جس کی وجہ سے آپ زندگی بھر غریب رہ جاتے ہیں، یہی وہ فیز ہے جو آپ کو غریب رکھتی ہے۔ اگر آپ صرف اسی فیز پر قابو پا لیں، اگر آپ صرف انہی چیزوں کو کنٹرول کر لیں کہ آپ بغیر موٹیویشن کے کام کریں گے، آپ قربانیاں دینے کے لیے تیار ہوں گے، اور آپ رکاوٹوں کا سامنا کرنے کے لیے، آپ اپنے مسائل کا سامنا کرنے کے لیے، ان کو حل کرنے کے لیے تیار ہوں گے، اگر آپ یہ 3 کام کر لیں صرف اسی فیز کے اندر، تو ڈیفینیٹلی آپ زندگی کے اندر امیر بن سکتے ہیں، آپ زندگی کے اندر کامیاب ہو سکتے ہیں۔ کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ شروعات میں آپ کے اندر موٹیویشن ہوتی ہے، موٹیویشن کے اندر کام کرنا بہت زیادہ آسان ہوتا ہے، وہ وقت آپ اس طرح گزار لیں گے، جب آپ کا اگلا وقت آئے گا آپ کو اس کے اندر آپ کو اپنے آپ کو پہلے سے ہی تیار رکھنا ہوگا، اپنے آپ کو کام کے اندر رکھنے کے لیے آپ کو پہلے سے ہی ریڈی رکھنا ہوگا۔ اگر آپ کسی نہ کسی طرح اس کے اندر گزارا کر جائیں، کسی نہ کسی طرح اس فیز کے اندر سروائیو کر جائیں، تو ڈیفینیٹلی پھر آپ کا مستقبل روشن ہوگا۔ کیونکہ آپ کو جب آپ ایک کام کے اندر 2.5-3 سال گزار لیتے ہیں، پھر جب اگلی فیز آتی ہے تو اس کے اندر آپ کی رکاوٹیں اور مشکلات کم ہونا شروع ہو جاتی ہیں، آپ کو کم قربانیاں دینا پڑتی ہیں، اور اس کے بعد آپ کو کچھ نہ کچھ ریزلٹس بھی آنا شروع ہو جاتے ہیں، اتنے ریزلٹس آنا شروع ہو جاتے ہیں کہ کم از کم آپ ان سے مطمئن ہو جاتے ہیں، آپ ان سے سیٹسفائیڈ ہو جاتے ہیں، وہ ریزلٹس کم از کم آپ کو آگے بڑھتے رہنے کے لیے تیار رکھتے ہیں، آپ کو آگے بڑھتے رہنے کے لیے موٹیویٹ کرتے ہیں، پھر آپ کے لیے آگے بڑھنا مشکل نہیں ہوتا، کیونکہ پھر آپ کو کچھ نہ کچھ ریزلٹس کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کچھ نہ کچھ آپ کو ریزلٹس مل رہے ہوتے ہیں، اور آپ خوش ہو جاتے ہیں، جو کام میں نے پہلے شروع کیا تھا اب اس سے مجھے ریزلٹس مل رہے ہیں، اب اس کام کے اندر کامیابی حاصل کرنا میرے لیے آسان ہوتا جا رہا ہے، جیسے جیسے میں آگے بڑھتا جا رہا ہوں میرا ہر کام آسان ہوتا جا رہا ہے۔ تو یہی وہ فیز ہوتی ہے جو کہ آپ کی قسمت کا فیصلہ کرتی ہے، اسی فیز کے اندر پتہ چلتا ہے کہ آپ کامیاب ہوں گے یا ناکام ہوں گے۔ لیکن بدقسمتی کی بات ہے کہ اسی فیز کے اندر پاکستان کے اندر اکثر نوجوان ہوتے ہیں، آپ ایسا کہہ لیں کہ مور دین 90% نوجوان جو ہوتے ہیں وہ اسی فیز کے اندر کوئٹ کر دیتے ہیں، وہ اپنے کام کو چھوڑ دیتے ہیں۔ تو اسی فیز کی وجہ سے پاکستان کے اندر اکثر جو نوجوان ہوتے ہیں وہ زندگی کے اندر غریب رہ جاتے ہیں، وہ زندگی کے اندر ناکام ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہ کوئٹ کر دیتے ہیں، وہ گیو اپ کر دیتے ہیں۔ تو دوست صاحب نے یہ بات یاد رکھنی ہے کہ اگر آپ زندگی کے اندر اس فیز کو، جب بھی آپ کسی کام کی شروعات کریں، اگر آپ اس فیز کو کراس کر جائیں، آپ اس فیز کو کامیابی کے ساتھ پار کر لیں، تو پھر آپ کی قسمت کے اندر کامیابی ہوگی، پھر آپ زندگی کے اندر آگے جائیں گے، پھر آپ کا مستقبل روشن ہوگا۔ اور اگر آپ اس فیز کے اندر ہی آگے جانے کے اندر ناکام ہو جائیں، آپ اس کو ہی نہ کراس کر سکے، تو پھر ڈیفینیٹلی آپ زندگی کے اندر غریب ہی رہ جائیں گے، کیونکہ پھر آپ کام چینج کر لیں گے، آپ اگلا کام شروع کریں گے، پھر اسی کے اندر اسی غلطی کو بار بار ریپیٹ کرتے جائیں گے، اسی طرح آپ بار بار ریپیٹ کرنے سے اپنا وقت اور اپنی انرجی جو ہے وہ ضائع کر بیٹھیں گے۔ اور یہی کام آج کل پاکستان کے اندر ہو رہا ہے، پاکستان کے اندر نوجوان یہی کر رہے ہیں، 90% نوجوان یہی کر رہے ہیں، اور اسی وجہ سے پاکستان کے اندر اکثر نوجوان جو ہوتے ہیں وہ زندگی کے اندر غریب رہ جاتے ہیں، ان کی قسمت کے اندر غریبی ہوتی ہے۔ اگر آپ اس فیز کو پار کرنے کے لیے تیار ہیں تو پھر آپ ڈیفینیٹلی لائف کے اندر آگے جائیں گے۔ تو اگر آپ اسے کراس نہیں کرنا چاہتے، یا آپ کے ارادے اتنے کمزور ہیں کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ اس کو کراس نہیں کر سکیں گے، تو پھر ڈیفینیٹلی آپ کی قسمت کے اندر غربت ہی ہوگی۔